आप देख रहे हैं तज्जियों, तबसरों और अहम तरीन खबरों पर मुश्तमिल पाकिस्तान का सबसे मुस्तनद और मोतबर न्यूज शो दुनिया मेहर बुखारी के साथ। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। मशरक़ वस्ता में जंग का खतरा बढ़ गया है। इजराइल किसी भी वक्त ईरान पर हमला कर सकता है। अमरीकी मीडिया ने इंकशाफ किया है कि इजराइल किसी भी लम्हे ईरान पर हमला कर सकता है और इस सिलसिले में इजरायली हुक्काम ने अमरीका को पेशगी इतला भी दे दी है। वॉशिंगटन पोस्ट की रिपोर्ट्स के मुताबिक इजराइल ने वाज़ेह किया है कि वो ईरान के अंदर एक बड़े ऑपरेशन के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। दूसरी जानिब अमरीका को यह खदशा है कि इजरायली हमले की सूरत में ईरान इराक में मौजूद अमरीकी अड्डों को निशाना बना सकता है। मशरक़ वस्ता में जंग का माहौल पैदा होने के इस तनाजुर में अमरीका ने मशरक़ वस्ता में मौजूद अपने गैर सफारती अमले और फौजी एहलकारों के खानदानों को फौरी तौर पर निकलने के अहकाम जारी कर दिए हैं। अमरीकी महकमा खारजा ने उन तमाम सफारत खानों को कि जो ईरानी हमले की जद में आ सकते हैं, कि जिनमें मशरक़ वस्ता, मशरक़ी यूरोप और शुमाली अफ्रीका के मिशन शामिल हैं, इन सबको हदायत जारी कर दी हैं कि वो इमरजेंसी एक्शन कमेटियां कायम करें और वाशिंगटन को हिफाजती इक़दाम से मुतल्लिक रिपोर्ट्स भेजें। गुज़िश्ता रोज नाज़रीन वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने इराक से गैर ज़रूरी हमले के इनखला की इजाज़त दी थी। टाइम्स ऑफ इजराइल ने रिपोर्ट किया है कि ईरान के साथ कशीदगी में इजाफे के बाद अमरीका मशरक़ वस्ता में अपने ऑपरेशंस के लिए गैर ज़रूरी अमले और फौजी अड्डों से एहलकारों को वापस बुला रहा है। वाशिंगटन में सहाफ़ियों ने सफारती एहलकारों की मुंतकली से मुतल्लिक़ खबरों पर सवाल किया तो सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि हाँ, उन्हें वहां से निकाला जा रहा है क्योंकि वो जगह खतरनाक हो सकती है। हमने उनसे निकलने को कह दिया है, देखते हैं कि आगे क्या होता है। ईरान जोहरी हथियार हरगिज नहीं रख सकता, हम इसकी हरगिज इजाजत नहीं देंगे। सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि उन्होंने इजरायली वजीर आजम नेतन्याहू पर जोर दिया है कि वो ईरान की जोहरी तंसीबात पर हमला ना करें ताकि मुज़ाकरात और डायलॉग आगे बढ़ सके, लेकिन वो बार बार इशारा दे रहे हैं कि उनका सब्र खत्म होता चला जा रहा है। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने न्यूयॉर्क पोस्ट को यह बताया है कि मैं अब इस मुआहदे के बारे में इतना पुरुमीद नहीं हूं कि जितना कुछ महीने पहले था। फ्रांसीसी खबरसाल एजेंसी AFP के मुताबिक ऐसे वक्त में कि जब इजराइल के तेहरान की जोहरी तंसीबात पर हमले की कयासराइयां जोर पकड़ रही हैं, सदर ट्रंप ने एक बार फिर तहैया किया है कि वो ईरान को जोहरी हथियार हासिल नहीं करने देंगे, जबकि ईरान के रहबर आला आयतुल्लाह खamenei का यह कहना है कि अमरीका का काम क्या है कि ईरानी कौम को जोहरी प्रोग्राम के बारे में कोई हदायत जारी करे। अमरीकी हमारी दाखिली मामलात में क्यों कर मुदाखलत करेंगे। आज ही ईरान के वजीरे दिफा ब्रिगेडियर जनरल अजीज ने भी अमरीका को सख्त अल्फाज में मुतनब्बे किया है कि अगर अमरीका या इजराइल ने ईरान पर जंग मुसल्लत करने की कोशिश की तो ईरान भरपूर ताकत से रद्द अमल देगा और दुश्मन के तमाम अड्डे और तमाम तंसीबात निशाने पर होंगे। ईरान डिफेंस मिनिस्टर अजीज नासिरज़दे का अमरीकी वजीर दिफा के हालिया बयानात पर रद्द अमल देते हुए यह भी कहना था कि एक जानिब अमरीकी हुक्काम मुज़ाकरात की बात करते हैं, जबकि दूसरी जानिब धमकियां देकर खित्ते में कशीदगी को हवा दे रहे हैं। उनका कहना है कि अमरीकी हुक्काम को बिलखसूस नए वजीर दिफा को यह चाहिए कि वो इस्लामी इनकलाब के बाद की 40 साल ईरानी मज़ामती तारीख का बगौर मुतालिया करें। ईरान ने हाल ही में नाजरीन एक नए बैलिस्टिक मिसाइल का कामयाब तजर्बा भी किया है कि जो 1200 किलोमीटर से जायद फासले पर मखसूस हदफ को 1 मीटर की दुरुस्तगी से निशाना बनाने की सलाहियत रखता है और यह हदफ तलाश करने के लिए किसी बैरूनी यानी कि किसी एक्सटर्नल नेविगेशन पर इन्हिसार नहीं करना पड़ता। हैरानकुन तौर पर इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी ने यह ऐलान किया है कि ईरान जोहरी अदम फैलाव से मुतल्लिक अपनी जिम्मेदारियों पर अमल नहीं कर रहा। ईरान ने बेशतर गैर जाहिर शुदा मकामात पर मौजूद जोहरी मवाद और सरगर्मियों के बारे में मुसलसल मालूमात फराहम करने में नाकामी दिखाई है। गुज़िश्ता 20 बरसों में ये ईरान के खिलाफ अक़वाम मुत्तहिदा की निगरान इदारे की तरफ से मंजूर की जाने वाली पहली करारदाद है। ये फैसला वियना में इदारे के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के एक तवील इंतजार के बाद होने वाली वोटिंग के जरिए किया गया है और नाजरीन ये करारदाद अमरीका, बरतानिया, फ्रांस और जर्मनी की जानिब से पेश की गई है कि जो 35 रुकनी बोर्ड में से 19 वोटों से मंजूर कर ली गई है। रूस और चीन ने इसके खिलाफ वोट दिया है, जबकि 11 ममालिक ने रायशुमारी में हिस्सा नहीं लिया।
तेहरान और वाशिंगटन के दरमियान अप्रैल से अब तक मुज़ाकरात के 5 दौर हो चुके हैं और अगले चंद रोज में दोनों अफ्रीकैन के दरमियान मुज़ाकरात का 6ठा दौर मस्कत में होना है और ये मुज़ाकरात ईरान के जौहरी प्रोग्राम को महदूद करने और अमरीका की तरफ से आयद की गई सख्त इक़्तिसादी पाबंदियों में नरमी से मुतल्लिक होंगे। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी पहली मुद्दत मुलाजमत के दौरान 2018 में ईरान से होने वाले गुज़िश्ता मुआहिदे को तर्क कर दिया था। ईरान के जौहरी प्रोग्राम के मामले पर दोनों ममालिक के दरमियान सफारती तनाज़ा कई दिहाइयों से चल रहा है कि जिसे तेहरान अपना हक करार देता है, लेकिन वाशिंगटन इसे रेड लाइन गर्दानता है। दोनों ममालिक के दरमियान 31 मई को 5वीं दौर की बातचीत के बाद ईरान ने कहा था कि उसे अमरीकी तजवीज़ के कुछ नुकात मौसूल हुए हैं। वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बक़ई ने अमरीकी तजवीज़ पर यह तनकीद करते हुए हाईलाइट किया था कि इसमें तो वो अहम तरीन नुकात शामिल ही नहीं कि जो मुज़ाकरात के पहले अदवार में तय हो चुके थे। अमरीकी तजवीज़ में पाबंदियों के खात्मे को शामिल नहीं किया गया, जो तेहरान का अहम तरीन मुतालबा है, क्योंकि वो बरसों से इन पाबंदियों के दबाव का शिकार है। इजराइल एक अरसे से ईरान पर हमले का इरादा रखता है। क्या अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप खित्ते में बढ़ते हुए जंगी जुनून को रोकने में अपना किरदार अदा कर सकते हैं? दैट इज येट टू बी सीन। बट मूविंग ऑन इन द प्रोग्राम, एक अहम तरीन और दिल गिरफ्तार खबर के साथ आगे बढ़ते हैं। A very big crash. Air India Dreamliner has crashed. It was bound for London's Gatwick Airport और बोइंग के शेयर्स भी नोज डाइव कर गए हैं। शेयर्स 4.9% नोज डाइव कर चुके हैं। आपको बताते चलें कि इंडियन एयरलाइन का मुसाफिर बरदार तैयारा टेक ऑफ के फौरी बाद गिरकर तबाह हो गया। आज नाजरीन, तैयारे में सवार 242 में से फकत एक शख्स, जस्ट वन पर्सन, मिरेक्युलसली मौजाना तौर पर जिंदा बच गया। बाकी 241 अफराद हलाक हो गए। इंडियन एयरलाइन के 787 मुसाफिर तैयारे ने भारतीय वक्त के मुताबिक दिन 1:30 बजे अहमदाबाद एयरपोर्ट से लंदन जाने के लिए उड़ान भरी, लेकिन एक मिनट बाद ही तैयारे का कंट्रोल टावर से राब्ता मुनक़ता हो गया। ये मुसाफिर तैयारा बमुश्किल 625 फुट की बुलंदी पर था जब इसका राब्ता मुनक़ता हो गया। पायलट ने तैयारा गिरने से पहले मेडे की कॉल दी एंड अकॉर्डिंग to air traffic control at Ahmedabad airport, it is being reported that the aircraft did give emergency mayday call, signaling an emergency, but after that there was no response. मुकम्मल तौर पर राब्ता मुनक़ता हो चुका हुआ था। And according to the Aviation Safety Network database, this is the first recorded crash of a Boeing 787 aircraft. ये पहली बार है ड्रीमलाइन 787 क्रैश हुई है। बावजूद इसके बोइंग के शेयर्स नोज डाइव कर चुके हैं। They've gone down about 4.9%. मगर तैयारा इसके बाद अहमदाबाद में ही डॉक्टरों के हॉस्टल पर गिरकर तबाह हो गया और इसमें सवार 12 अमले के एहलकारों समेत भारतीय, बरतानवी, कनेडियन और पुर्तगाली शहरी हलाक हो गए। नाज़रीन, तैयारे में 169 भारतीय, 53 बरतानवी, 1 कनेडियन और 7 पोर्चुगीज शहरी सवार थे। तैयारे में सवार भारतीय गुजरात के साबिक वजीर आला रूपानी भी हलाक हो गए। तैयारे के हॉस्टल पर गिरने से इमारत में मौजूद 12 मजीद अफराद भी कैजुअल्टी बन चुके हैं। भारतीय मुसाफिर तैयारे में इंसानी जानों के ज़िया पर वजीर आजम पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ, वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ, वजीर खारजा इसहाक डार, बिलावल भुट्टो जरदारी, मियां नवाज शरीफ ने भी गहरे अफसोस का इजहार करते हुए मुतासरा खानदानों से दिली ताज़ियत का इजहार किया है। मियां नवाज शरीफ के जो पाक भारत जंग में मुसलसल खामोशी इख्तियार किए हुए थे, उन्होंने भी एक्स पर पैगाम देते हुए कहा है कि अलमनाक सानहा सरहदों से बालातर है और हमें मुश्तरका इंसानियत की याद दिलाता है। वजीर आजम मोदी और भारतीय अवाम से दिली हमदर्दी का इजहार करता हूँ। नाज़रीन, इंसानी हमदर्दी के इन्हीं जज्बात में कोई कैद, कोई रुकावट, कोई लकीर नहीं होती। सैकड़ों मासूम जानों का ज़िया बड़ा हादसा है और दुख की इस घड़ी में पाकिस्तान बहैसियत कौम मुतासरा खानदानों के दुख में हम सब बराबर के शरीक हैं। मगर इस हादसे में मौजाना तौर पर बच जाने वाली एक 38 साला विश्वास कुमार रमेश की कहानी बहुत ही हैरानकुन है। जब तैयारा गिरा तो आग के शोलों ने उसे अपनी लपेट में ले लिया, लेकिन हैरानकुन तौर पर तैयारे की पिछली सीट पर बैठा ये शख्स महफूज रहा। जहाज के जिस हिस्से में इस मुसाफिर बैठा हुआ था वहां आग नहीं लगी और तैयारे के आग पकड़ते ही विश्वास कुमार ने छलांग लगाई और भागना शुरू कर दिया। रेस्क्यू टीम ने बाद अज़ाओं से अस्पताल मुंतकिल कर दिया और अहले खाना इसे जिंदा देख के अपने जज्बात पर काबू ना रख सके। इट इज अ मिरेक्युलस सर्वाइवल। बदकिस्मत तैयारे के इस हादसे में एक और भारतीय खातून की
खुश किस्मती भी साथ दे गई। खातून अपने शौहर के साथ लंदन जा रही थीं इन द सेम प्लेन विच वाज हेडेड टुवर्ड्स लंदन गैटविक एयरपोर्ट, लेकिन उनकी गाड़ी ट्रैफिक में फंस गई। ये 10 मिनट ताखीर से एयरपोर्ट पहुंची और जहाज में सवार होने से रह गई। सो शी वाज अनएबल टू गेट ऑन टू दिस प्लेन, जिसकी वजह से उनकी जान तो बच गई, बट ऑफ कोर्स हर हस्बैंड हैज नॉट सर्वाइव्ड। आपको बताते चलें कि बिलाशुबा इंसानी जानों का ज़िया एक संगीन हादसा है। हम बतौर इंसान भारत के इस दुख में बराबर के शरीक हैं। कैसे मौके के ऊपर जब एक बहुत बड़े स्टैंड ऑफ के बाद दो अहम तरीन मिशंस, दो न्यूक्लियर आर्म के मिशंस मुल्क के तूलो अर्ज में और कैपिटल्स में मौजूद हैं, अपनी नैरेटिव बिल्डिंग कर रहे हैं, बस फिर भी एक ऐसे वक्त में, एक दुख की घड़ी में पाकिस्तान की तमाम तर क़यादत जो है वो अफसोस का इजहार कर चुकी है। साबिक एक पायलट अलस्तीर रोशीन का ये कहना है कि तैयारे की परवाज़ के वक्त लैंडिंग गियर गैर मामूली तौर पर ज़्यादा देर तक नीचे रहा। हालांकि आम तौर पर तैयारे की ज़मीन से उठने के फौरी बाद लैंडिंग गियर के जिसमें वापस चले जाते हैं, वो उस हवाले से ये पायलट जो हैं ये रिपोर्ट कर रहे हैं। उनका कहना है कि मैं ये समझ नहीं पा रहा कि लैंडिंग गियर नीचे क्यों थे और नीचे ही क्यों छोड़ दिए गए। ये शायद किसी मसले की तरफ इशारा हो सकता है, क्योंकि लैंडिंग गियर को उठाने का निज़ाम जो है वो तमाम तर हाइड्रोलिक्स पर मुनसर होता है। दिस इज़ इनकमिंग न्यूज़, अप टू डेट होते रहेंगे। पूरी दुनिया इस सोग में मौजूद है and we will keep on updating you with the latest information. But right now, a very short break. We're going to be right back. Stay with us. वज़ीर ख़ज़ाना की जानिब से बजट मुतारिफ करवाए जाने के महज 48 घंटे बाद हुकूमत की सबसे बड़ी इत्तेहादी जमात पीपल्स पार्टी की जानिब से बजट को मुस्तरद करके मुल्की तहरीक चलाने का ऐलान कर दिया गया है। किसान रो रहा है, मजदूर रो रहा है, तालिब इल्म रो रहे हैं इस बजट के नतीजे के तौर पर। आपने हुक्मरानों ने अपने तमाम तर जितने उनके इदारे हैं, प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट से लेकर हर इदारे के अंदर इजाफा कर दिया। शर्म नहीं आई आप लोगों को ऐसा फैसला करते हुए? और कहते तनख्वाहों में इजाफा नहीं होगा, महंगाई के हिसाब से होगा। कम से कम तनख्वाह जो है वो 37,000 है। मुझे प्राइम मिनिस्टर और वजीर खजाना बैठकर 37,000 में एक मियाँ बीवी और उसके 3 बच्चों का बजट बनाकर दिखा दे। उस 37,000 रुपया तो आप बिजली का बिल ले रहे हैं लोगों से। इस बजट के पास होने से पहले हम एक मुल्क एहतजाज का ऐलान करेंगे, जिसमें हर जगह के ऊपर हम जाएंगे और उसकी फिर जिम्मेदारी हमारे ऊपर नहीं होगी, हुकूमत के ऊपर होगी। तहरीक इंसाफ के बाद अब पीपल्स पार्टी भी इस बजट को मुस्तरद कर चुकी है। 18% GST और सोलर पैनल्स, मिनिमम वेज का ना बढ़ना, वुज़रा की तनख्वाहों का बढ़ना, सैलरीड क्लास को मज़ीद रिलीफ ना देना, इन तमाम तर इक़दामात को पीपल्स पार्टी की तरफ से भी मुस्तरद किया जा रहा है। जबकि मुस्लिम लीग नून के अपने सीनियर रहनुमा और वज़ीर दिफा भी आवाज़ उठा रहे हैं। ख्वाजा आसिफ ने एक्स पर पैगाम लिखा है कि स्पीकर, डिप्टी स्पीकर, चेयरमैन सेनेट, डिप्टी चेयरमैन सेनेट की तनख्वाहों, माली मर्रात में बेतहाशा इजाफा माली फहाशी के जुमरे में आता है और आम आदमी की जिंदगी को जहन में रखें। हमारी तमाम इज्जत आबरू उसकी मरहून मिन्नत है। इसी तरह रजा रबानी साहब और शाजिया मरी भी सरापा एहतजाज हैं। हमारे साथ मौजूद हैं FBR के चेयरमैन राशिद लंगड़ियाल साहब। लंगड़ियाल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। फरमाए दीजिएगा सर, वजीर खजाना को तो मिनी बजट ना लाने पर बहुत फख्र है, वो खुश हैं इस बात पर, लेकिन टैक्स कलेक्शन का शॉर्टफॉल भी बड़ा वाज़ेह तौर पर रहा है सर। ये किस तरह का सक्सेस है कि मिनी बजट ना लाने पे तो फख्र किया जाए, लेकिन टारगेट भी तो आप लोगों ने मिस किया है। टैक्स टू GDP 10.6% का टारगेट था, गो के 10.4% अचीव कर गए, बट फिर भी 10.6 नहीं अचीव किया गया। बावजूद इसके कि अवाम पे आपने 1300 अरब रुपए के नए टैक्सेस की भरमार कर दी, और बावजूद इसके कि फिर भी 1000 अरब शॉर्टफॉल आ रहा है सर। मैर देखें, आप ना पिछले साल के पहले नंबर्स को देखें क्या थे। तो पिछले साल के जो नंबर्स थे आपके, वो थे कि आपकी जो बेस ईयर था जून 24 का, उसके ऊपर हमने 40% इंक्रीज़ का टारगेट रखा था। अब 40% इंक्रीज़ के टारगेट में क्या क्या था? इसमें रफली आपका 19% जो था वो था ऑटोनमस ग्रोथ का टारगेट। ऑटोनमस ग्रोथ में 4 फैक्टर्स आते हैं। इन्फ्लेशन आती है, आपकी ग्रोथ रेट आती है, आपकी लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग आती है, बुआयंसी आती है। इन सारे ये जो नंबर्स थे, जो जैसे आप ऑटोनमस ग्रोथ कहते हैं, ऑटोनमस ग्रोथ का सबसे बड़ा वेरिएबल इन्फ्लेशन होता है। तो गवर्नमेंट सक्सीडेड इन ब्रिंगिंग इन्फ्लेशन
much lower than it was expected. उसके नतीजे में आपके इंटरेस्ट रेट्स भी कम हुए और एक्सपेक्टेशन से पहले कम हुए. तो जब हम कहते हैं कि हम मिनी बजट नहीं लाए तो हम क्यों नहीं लाए? तो इसका ये मतलब है कि हमारा शुरू का एस्टीमेट दुरुस्त नहीं था? बिल्कुल, एस्टीमेट में ये गलती तो ज़रूर थी कि जो हमने वेरिएबल उसमें अकाउंट किए थे, पर्टिकुलरली इन्फ्लेशन का और ग्रोथ रेट का, वो नहीं रहा जो था उसमें, पर्टिकुलरली इन्फ्लेशन में. बट इन्फ्लेशन का कम होना एक्चुअली मुल्क के लिए तो अच्छी बात है ना, वो बुरी बात तो नहीं है. तो आपको पता है FBR के लोग बहुत खुश होते हैं जब इन्फ्लेशन ज़्यादा हो, लेकिन मुल्क सारा अजाब में होता है. जब 29% इन्फ्लेशन हो तो 29% तो वैसे ही ग्रोथ हो जाती है और आपकी एफर्ट जो बाकी होती है 5-7% की होती है. लेकिन इस साल में हमने जो इफेक्टिव रेट अचीव किया है वो 26% का है और बाय द एंड ऑफ द ईयर वी एक्सपेक्ट कि दिस वुड बी बिटवीन 28 and 30%, which would be 10% less than, as you rightly pointed out, than what we had targeted. बट ये 10% जो है ये क्यों नहीं आया? इस वजह से नहीं आया कि आपके जो वेरिएबल थे, एक तो पॉलिसी मेजर्स हमने कोई 1300 बिलियन जैसे आपने कहा उसके टैक्स लगाए थे. तो पॉलिसी मेजर्स जब डिज़ाइन किए गए थे तो उसमें सेकंड ऑर्डर एनालिसिस नहीं हुआ था. जब आप किसी जगह भी टैक्स लगाते हैं तो उससे बिहेवियरल शिफ्ट आती है. वो बिहेवियर शिफ्ट का फैक्टर, क्योंकि हमारे यहाँ कोई बहुत अच्छा एनालिसिस का कल्चर नहीं है पब्लिक सेक्टर ऑर्गेनाइजेशंस में, तो वो नहीं लिया गया था. तो जब हमने अपने साल में देखा कि उन पॉलिसी मेजर से कितने पैसे आए तो वो एक्चुअली रफली हाफ ऑफ दैट आए हैं. इसी तरह जो आपके ऑटोनोमस ग्रोथ का नंबर थे वो भी रफली हाफ आए. एक्चुअली जो थर्ड फैक्टर है विच इज़ एनफोर्समेंट, लिटिगेशन, नेगोशिएटेड सेटलमेंट्स, उससे हमें कुछ 650 बिलियन एडिशनल आया है. तो अगर मैं इसको ऐसे कहूँ कि ये 650 बिलियन जो एडिशनल इन्फोर्समेंट की वजह से आया, जो ओरिजिनल कैलकुलस का हिस्सा नहीं था, इसने और जो इंटरेस्ट रेट कम हुए, इन दोनों ने मिल के इनेबल किया कि गवर्नमेंट को मनी बजट ना लाना पड़े. जब इंटरेस्ट रेट कम होता है तो क्या होता है? हमारी डेट सर्विसिंग की कास्ट कम हो जाती है. तो एक तरफ आपको रेवेन्यू शॉर्टफॉल आया, दूसरी तरफ डेट सर्विसिंग की कास्ट कम हो गई. तो जिसका मतलब ये हुआ कि आप गवर्नमेंट एज अ होल जब उसे देखती है तो वो गवर्नमेंट एज अ होल डिड नॉट नीड एक्स्ट्रा एडिशनल मनी. आपको पता है जो प्राइमरी सरप्लस का हमने टारगेट रखा था उसको एक्सीड किया है. उसकी बुनियादी वजह यह है कि जो आपका यहाँ एक्सपेक्टेशन, सेम फैक्टर इन्फ्लेशन का लेस देन एक्सपेक्टेड होना, जिस तरह रेवेन्यू शॉर्टफॉल का बायस बना, इसी तरह आपकी डेट सर्विसिंग कास्ट भी कम आई. तो दैट वाज ऑफसेट बाय दैट. तो इसलिए हमें मिनी बजट नहीं लाना पड़ा. और दूसरी वजह ये थी कि हमने पहली दफ़ा एनफोर्समेंट के ज़रिए और लिटिगेशन को बेहतर मैनेज करके और नेगोशिएटेड सेटलमेंट्स के जरिए, जो बैंकों के साथ आपको पता है ADR का इशू चल रहा था जिसके ऊपर रफली 78 बिलियन हमें एडिशनल आए, और अभी तक जो लिटिगेशन में इस साल आए वो कोई 77 बिलियन आए हैं. अपार्ट फ्रॉम दैट अनदर 450 प्लस जो है वो एनफोर्समेंट वाली साइड से आए. तो ये अगर दोनों चीज़ें ना होती, एनफोर्समेंट से सरप्लस पैसे ना आते और जो डेट सर्विसिंग की कास्ट कम ना होती, तो हमें यकीनन मिनी बजट लाना पड़ता, लेकिन ये नहीं लाए. मैं आपको इसकी बैकग्राउंड भी बता देता हूँ. जी. जब हम जून 24 से पहले IMF से नेगोशिएट कर रहे थे और हम कह रहे थे कि आप ये सारे, हम गवर्नमेंट ये कह रही थी, उस वक्त मैं तो इधर नहीं था, बट जो टीम इस वक्त नेगोशिएट कर रही थी वो ये कह रही थी कि आप सारे पॉलिसी मेजर्स ना लगाएं, आप कुछ इन्फोर्समेंट की रखेंगे, हम इन्फोर्समेंट को बेहतर करेंगे. तो दैट टाइम फंड वाज नॉट रेडी टू बिलीव इट. वो कहते थे व्हेन वाज द लास्ट टाइम यू पीपल डिड इट और एनी थर्ड वर्ल्ड कंट्री डिड इट. लेकिन ये क्योंकि हमने इस साल करके दिखाया है, तो इस साल जब हम नेगोशिएट कर रहे थे मई जून में, तो हमने अगले साल के लिए उन्होंने 400 रफली टू बी एग्जैक्ट $389 मिलियन की इन्फोर्समेंट एफर्ट के एक्सपेक्टेड रेवेन्यू को अपने एनालिसिस में एक्सेप्ट किया है. ये इस बात का सबूत है कि पिछले साल जो एनफोर्समेंट एफर्ट है वो ठीक है सर, वो तो IMF ने भी इसको एक्सेप्ट कर लिया, मगर ऑन द अदर हैंड सर हम ये देख रहे हैं कि फिर भी बहुत से सेल्फ कॉन्ट्रडिक्टरी इकदामात हैं. टैक्सेशन मेजर्स की आपकी फिलॉसफी क्या है या स्ट्रैटेजी या थीम क्या है, वो पूरी तरह से क्लियर नहीं हो रही. लंगड़ियाल साहब, प्रमोट और डिस्करेज किसे किया जा रहा है? फॉर इंस्टेंस अब देखें ना, इनकंसिस्टेंट टैक्स पॉलिसीज़ हैं जो एक्सपोर्ट ग्रोथ और नौकरियों को भी थ्रेटन कर रही हैं, सेल्फ कॉन्ट्रडिक्शन गोल्स, एंड आई हाईलाइट 2 ऑफ देम. सबसे पहले तो सर बताइएगा कि एक तरफ डिजिटल इकोनॉमी को डेवलप होने से पहले ही हम देख रहे हैं कि हम टैक्सेस से फ्लड कर रहे हैं. एक अनवीलिंग है हमारे न्यू टैक्सेस की, इधर जो डिजिटल ट्रांजैक्शंस और ई कॉमर्स में होगी इस बजट के अंदर जो दिखाई दे रहा है.
The problem is, Langdeyal साहब, government has moved towards protecting domestic retailers, मगर at the same time हम compromise करते दिखाई दे रहे हैं अपने vision को कि हमने incentives देने हैं cashless economy के लिए, instead कि हम forcing retailers कि वो accept करें digital payments को. हम देख रहे हैं कि एक e-commerce के sector को crush किया जा रहा है. एक I would say कि you cannot justify the kind of burden you're putting on them at this time. So I want you to address this प्रॉब्लम सर, क्योंकि ये कॉन्ट्रडिक्शंस जो हैं ये बहुत से लोगों को अफेक्ट कर रही हैं अभी, स्पेशली नौजवान तबका. अब ये बात है मेहर कि जब आप ये कहते हैं कि मैंने शूज़ एक दुकान से खरीदे तो मैं 18% सेल्स टैक्स देता हूँ, लेकिन जब मैं ऑनलाइन ऑर्डर करता हूँ और वही वाला स्टोर मुझे भेजता है तो उसमें 18% सेल्स टैक्स नहीं लगता. तो ये दोनों चीज़ें इकट्ठे नहीं चल सकती. अब आप ये दुरुस्त कह रही हैं कि ये एक, और ये बहुत वाइब्रेंट सेक्टर है इस वक्त, जो आपकी कैश डिलीवरीज हैं, कैश के ऊपर डिलीवरी हो रही है, वो भी काफ़ी बड़ा एक सेक्टर है. आप अपने मोहल्ले में, अपने उसी गली में देखें तो आपको दिन के किसी भी 2-4 घंटों में अगर आप देखें तो आपको एक डिलीवरी वाला मोटरसाइकिल नज़र आएगा जो घरों में डिलीवरी कर रहा है. और ये एक बहुत बड़ा सेगमेंट क्रिएट हो गया है. तो हम क्या कह रहे हैं? हम ये कह रहे हैं कि जिस तरह किसी गुड्स के ऊपर अदरवाइज सेल्स टैक्स है, इस पे भी वही सेल्स टैक्स होगा. अब हम इसमें चेंज क्या कर रहे हैं? चेंज हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि कैश एंड डिलीवरी में जो कोरियर कंपनी है उसको विद होल्डिंग एजेंट बना रहे हैं, और अगर वो किसी डिजिटल प्लेटफॉर्म से या बैंक के ज़रिए पेमेंट कर रहे हैं तो पेमेंट प्लेटफॉर्म को विद होल्डिंग एजेंट बना रहे हैं. सेल्स टैक्स ये ऑलरेडी भी था, हमको नया सेल्स टैक्स इस पर नहीं लगा रहे, हम उस सेल्स टैक्स को कलेक्ट करने का मेथड बदल रहे हैं. तो क्या मेथड बदलना जो है वो नया टैक्स लगाना नहीं है, वो टैक्स के एक लूप होल को बंद करना है. आप इसको ऐसे ना देखें कि कोई डिजिटल, आप देर जो लोग सेल्स टैक्स चोरी कर रहे थे और ऑनलाइन अपना बिजनेस कर रहे थे उनको तो यही लगेगा, और वो आर्गूमेंट भी ये देंगे कि ये डिजिटल के अगेंस्ट है, बट दैट इज़ ओनली अ नरेटिव पार्ट, दैट इज़ नॉट द ट्रूथ अबाउट इट. अब आप ये कहें कि जी जो बंदा भी ऑनलाइन करेगा तो, फॉर एग्जांपल अगर अगले 15-20 सालों में रिटेल की फिजिकल ज़रूरत नहीं रहती और सब और चला जाए तो क्या हम पूरी सेल्स टैक्स रिजीम को ख़त्म कर देंगे? ऐसा नहीं होगा. सेल्स टैक्स इज़ अ कंजम्पशन टैक्स, और किसी मुल्क की भी जो टैक्सेशन जुरिस्डिक्शन है उसको कम करने का, टेक्नोलॉजी शुड बी हेल्पफुल टू दैट. डिजिटलाइजेशन शुड नॉट बी रोडिंग एट द टैक्स बेस ऑफ द कंट्री. हम सिर्फ उसको वार्ड ऑफ करने की कोशिश करें. दूसरी बात जो कॉन्ट्रडिक्शन की आप बात कर रही हैं वो ये है कि हम कैश लेस को इनकरेज कर रहे हैं, कैश को इनकरेज करें. ऐसी बात नहीं है. देखिए, हमने दोनों साइड पे, अगर आप पेमेंट प्लेटफॉर्म से जाएं तो तब भी उसी रेट पे लगाया है, और जहां आप कैश एंड डिलीवरी पे कोरियर है उसका भी रेट सेम है, सिर्फ उसको पढ़ने के तरीके में फ़र्क है. जो पेमेंट प्लेटफॉर्म है उनको आइटम का नहीं पता होता कि आइटम कौन सा है, तो हमने वो जो स्लैब्स बनाई हैं वो उसकी प्रॉक्सी के तौर पर यूज़ करें. बट अभी वो पार्लियामेंट में है, वो स्लैब्स हो सकता है चेंज हो जाए, मॉडिफाई हो जाए. ये जो फीडबैक है वो कोई ऐसी बात नहीं कि किसी सहीफे में लिखी गई है कि उसको मॉडिफाई नहीं किया जा सकता. इसी तरह जो आपका कैश एंड डिलीवरी या कोरियर का रेट है उसके अंदर भी डिफरेंशियल क्रिएट किया जा सकता है. देयर इज एन एक्टिव थिंकिंग विद इन गवर्नमेंट कि कैश के ऊपर जो पेमेंट करेंगे उनको स्लाइटली हायर रेट देना पड़ेगा. तो मोस्ट प्रोबेबली जब ये लेजिस्लेशन अप्रूव होगी, बाय दैट टाइम ये डिफरेंशियल बिटवीन डिजिटल पेमेंट एंड कैश पेमेंट क्रिएट हो चुका होगा. दिस शुड बी ओवरलुक्ड सर, बिकॉज ये आप देख रहे हैं कि यूनियंस भी इसके खिलाफ जो है आवाज़ उठा रही हैं. दूसरी कॉन्ट्रडिक्शन जो बहुत वाज़ेह हो रही है, बल्कि पीपल्स पार्टी को भी ये काबिल कबूल नहीं है. एक तरफ आप लोग क्लीन एनर्जी की बात करते हैं लंगड़ियाल साहब, दूसरी तरफ 18% GST भी लगाया जा रहा है सोलर पैनल्स पर. एंड ताज्जुब की बड़ी बात है सर इस हवाले से, बिकॉज ये अगेन कॉन्ट्रडिक्शन इज जस्ट अ लॉट. वी आर हेडिंग टुवर्ड्स फॉसिल फ्यूल्स एसेंशियली. पहली बात यह है कि सोलर पैनल दो तरह पाकिस्तान में इस्तेमाल हो रहे हैं. एक वो जो फुली असम्बल्ड फार्म में पाकिस्तान में आते हैं, और एक वो जो फुली असम्बल्ड फार्म में नहीं आते, जिसका मतलब है उसका कुछ ना कुछ असम्बली का काम पाकिस्तान में होता है. अच्छा, वो छोटी है मार्केट, जो लोकल असम्बल होने की मार्केट है वो छोटी है, बड़ी नहीं है. बड़ी वो है जो बाहर से डायरेक्टली इंपोर्ट होते हैं, और उसकी वजह यह है कि जो लोकल असम्बल पार्ट्स हैं उनके ऊपर 18% GST है, लोकल असम्बल्ड सोलर पैनल्स के ऊपर, लेकिन जो इंपोर्टेड है उसके ऊपर नहीं है. अब इससे क्या प्रॉब्लम क्रिएट हुई? एक तो ये हुआ कि जो आपका लोकल असेंबली करना चाह रहा है उसको आपने डिसएडवांटेज में प्लेस कर दिया विजा वीज द इंपोर्टेड. ऐसे नहीं होता. आप लोकल को एडवांटेज तो ना दें, लेकिन कोई डिसएडवांटेज भी क्रिएट ना करें. कितनी दूसरा
یہ ہوا اس سے ایک بہت بڑی جو خرابی نے جنم لیا، اور آپ نے پچھلے 5-6 مہینوں میں دیکھا ہوگا کہ بہت ساری منی لانڈرنگ کے لیے اسے استعمال کیا گیا۔ جب آپ کے سولر پینلز بڑی تعداد میں آئے اور ان کے پاس یہ اختیار تھا کہ وہ اپنی مرضی کا ریٹ ڈکلیئر کریں، تو انہوں نے کیا کیا، انہوں نے جس ریٹ پہ انہوں نے ایکچولی منگایا اس سے زیادہ ریٹ ڈکلیئر کیا، کیونکہ اس میں ٹیکس تھا ہی نہیں، تو اوور ڈکلیریشن سے انہیں کوئی نقصان نہیں تھا۔ اوور ڈکلیئر کیا اور منی لانڈرنگ کر کے ڈالرز باہر بھجوائے ہنڈی کے ذریعے۔ اس کے ایک بہت بڑا کیس پکڑا گیا تھا جس میں نیشنل اسمبلی کی اسٹینڈنگ کمیٹی میں بھی بحث ہوئی، کوئی 65 بلین کا اس میں فراڈ ہے۔ تو یہ دو ایشوز کو، ایک منی لانڈرنگ کا جو بیکاز سولر ٹیکس کے اوپر امپورٹ ڈیوٹی تھی، امپورٹ دیکھیں سیلز ٹیکس ہے کیا، کنزمپشن ٹیکس ہے۔ اگر میں اپنے گھر کے لیے ایک صابن کی ٹکیا خریدتا ہوں اور ایک گاؤں میں بیٹھی عورت صابن کی ٹکیا خریدتی ہے، وہ تو سیلز ٹیکس دیتی ہے 18% کے حساب سے، لیکن جو بندہ سولر پینل لگواتا ہے 10 لاکھ روپے کے، ہم کہہ رہے ہیں کہ اسے سیلز ٹیکس نہیں دینا چاہیے۔ یہ کنزمپشن ٹیکس ہے، یہ غریب مڈل کلاس اصل مسئلہ پتہ ہے کیا ہے، سولر زیادہ تر مڈل اور اپر مڈل کلاسز لگا رہے ہیں، یہی لوگ ہیں جو ہمارے ملنے جلنے والے، یہی لوگ ہیں جو نیریٹو بناتے ہیں۔ تو جو نیریٹو بنانے کی پاور ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ سولر پینل کے اوپر ٹیکس لگانا بہت بڑا انوائرمنٹل نقصان ہو جائے گا۔ آپ کو پتہ ہے پے بیک پیریڈ کیا ہے سولر پینل کا؟ اٹس 18 مہینے۔ یہ ٹیکس لگنے کے بعد 21-22 مہینے ہو جائے گا، تو اس سے زیادہ نہیں ہے۔ تو ایکچولی سولر جس زمانے میں سولر کی ٹیکنالوجی نے ترقی نہیں کیا تھا، آج سے 10-12 سال یا 15 سال پہلے، تو اس طرح کے ٹیکس کریڈٹ دینا اچھی بات تھی۔ لیکن سولر ٹیکنالوجی آپ اپنی اڈاپشن کرو کے دوسری سائڈ پہ چلی گئی ہے، اور اس وقت سولر سے تو سستی کوئی چیز نہیں، لوگ تو اپنی خالہ پھوپھی سے لون لے کے بھی سولر لگا رہے ہیں، گھروں پہ بھی لگا رہے ہیں، بزنسز میں بھی لگا رہے ہیں، اب تو لوگ بیچ بھی رہے ہیں۔ ایکچولی کسی کے پاس اگر چھت میں زیادہ سپیس ہے تو وہ لون لگا کے اسے ایز اے بزنس بھی کر رہا ہے، جس میں کوئی حرج نہیں، لوگ کریں، یہ اچھی بات ہے۔ مگر آپ 1.5-2 سال کے پے بیک پیریڈ کے بعد اگر آپ کہیں کہ ابھی بھی مجھے ٹیکس کریڈٹ چاہیے، تو وہ مناسب بات نہیں ہے۔ ٹیکس کریڈٹ تب ہوتا ہے اگر پے بیک پیریڈ بہت لمبا ہو اور آپ سر اس کا دیکھتے ہیں نا کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ گو کہ تو مجھے تعجب ہوا سر، آپ کی انرجی منسٹر لغاری صاحب کو خود نہیں پتا تھا آپ 18% GST لگانے جا رہی ہے، گورنمنٹ کسی پلیٹ فارم سے ان سے ڈسکس بھی نہیں ہوا، لیکن لنگڑیال صاحب فائنانس منسٹر نے یہ بھی کہا ہے، اور بڑی اہم یہ بات ہے، اس پہ مجھے آپ سے ذرا روشنی چاہیے، ڈالیں آپ ذرا، کہ پارلیمنٹ نے اگر قانون سازی پاس نہ کی تو فائنانس منسٹر کہہ رہے ہیں کہ ہمیں 500 ارب کے نئے میجرز لینا پڑ جائیں گے۔ سو ہائپوتھیٹکلی سپیکنگ لنگڑیال صاحب، اگر یہ قانون سازی نہیں ہوتی تو کون کون سے نئے ٹیکسز لگ سکتے ہیں ہم سب پہ؟ میرا یہ خیال ہے کہ فائنانس منسٹر جس طرح بات کر رہے تھے وہ ایگزیکٹلی شاید مے بی کوئی اس میں کمیونیکیشن کا گیپ رہا ہو، یا اسے جن لوگوں نے ہیڈ لائن لگائی ہیں انہوں نے اسے اور طرح لکھا ہو۔ بیسیکلی وہ یہ کہہ رہے تھے کہ 2 راستے ہیں ہمارے پاس، ایک یہ ہے کہ معاشرے میں جو ٹیکس پیئنگ کمیونٹی ہے اس میں کا کمپلائنس ریٹ اوپر کر لیا جائے یا نئے ٹیکسز لگا لیے جائیں، اور فائنانس منسٹر یہ کہہ رہے تھے کہ گورنمنٹ آف پاکستان نے کمپلائنس ریٹ بہتر کرنے کا راستہ چنا ہے، نئے ٹیکسز لگانے کا راستہ نہیں چنا، اور کمپلائنس ریٹ کو بہتر کرنے کے لیے کچھ لیجسلیٹو چینجز کی ضرورت ہے، جس میں اسینچلی ایک چینج ہے، وہ یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس ڈکلیئرڈ انکم نہیں ہے تو آپ لارج اکنامک ٹرانزیکشن نہیں کر سکتے۔ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ پچھلے سال میری ٹوٹل سال کی انکم 10 لاکھ روپیہ تھی، میرے ٹوٹل جو ایسٹس ہے اس کی ویلیو 1 کروڑ ہے، اور اس کے بعد آپ 5 ارب روپے کا کمرشل پلازا خرید لیں، یا آپ جو ہے وہ 6 کروڑ کی گاڑی خرید لیں۔ تو اسینچلی جو فائنانس منسٹر کہہ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ ہمیں لیجسلیٹو سائیڈ پہ یہ امپاسبل کرنا ہوگا کہ جن لوگوں کے پاس اپنی ڈکلیئرڈ انکم نہیں ہے وہ میجر اکنامک ٹرانزیکشن نہیں کریں گے۔ آپ دیکھیں جب آپ کے پاس جب پیسے ہوتے ہیں اور آپ انہیں ڈکلیئر نہیں کرتے، آپ ٹیکس ریٹرن، آپ کیا کرتے ہیں؟ آپ پراپرٹی خریدتے ہیں، آپ گاڑیاں خریدتے ہیں، آپ اپنے لائف سٹائل پہ خرچ کرتے ہیں۔ تو یہ جو لائف سٹائل پہ خرچ کرنے کی صلاحیت ہے، اس سے محروم کر دیں گے ان لوگوں کو جو ڈکلیئر نہیں کریں گے، تو آٹومیٹکلی آپ نے ڈس انسینٹیو کریٹ کر دیا اس بات کے۔ میں آپ کو ایک مزے کی بات بتاتا ہوں، جب میں نے ایف جوائن کیا تو میں نے کہا کہ یہ آپ کے پاس ڈیٹا ہے لوگوں کے ایسٹس کا، تو انہوں نے کہا جی بالکل ہے، ڈکلیریشن کے اندر موجود ہے۔ تو میں نے کہا میں ڈیسینڈنگ آرڈر میں، آپ مجھے نام نہ دیں، مجھے انونیمائز کر کے ڈیٹا دے دیں ڈیسینڈنگ آرڈر میں کہ میکسیمم ایسٹس کتنی ویلیو کے ڈکلیئر کیے۔ آپ اندازہ کریں میر، اور میں آپ سے یہ بالکل ایز اے کویسچن پوچھنا چاہتا ہوں کہ میں نے کہا کہ 10 ارب سے زیادہ کتنے لوگ ہیں جنہوں نے اپنے ٹوٹل ایسٹس ڈکلیئر کیے؟ یہ پورے پاکستان کی بات ہو رہی ہے، 24 کروڑ آبادی کی بات ہو رہی ہے۔ تو میں بڑا حیران ہوا، میرا خیال تھا یہ 10s of thousands میں لوگ ہوں گے
جب وہ نمبر دیکھا تو ٹوٹل 12 لوگ ہیں جنہوں نے اپنے ایسٹس 10 ارب سے زیادہ ڈکلیئر کیے. میں جہاں یہ بیٹھا ہوں کانسٹیٹیوشن ایونیو سے, اس کے سے اگر مارگلا روڈ کی طرف چلے جائیں تو یہ 2 کلومیٹر کے اندر یہ 12 لوگ موجود ہیں. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ لوگ اتنی میسیو انڈر ڈکلیریشن کے ساتھ ایک ٹیکس کا نظام چل سکے یا سوسائٹی چل سکے. ہمارا ٹیکس جی ڈی پی ریشو آپ نے خود بتایا نا کہ اس سال ہم 10.4, لیکن پچھلے سال تو یہ 8.8 پہ تھا. یہ ایف ڈی آر ریونیو ہے, یہ پورا ٹیکس جی ڈی پی نہیں ہے, اس میں پروونشل ریونیو شامل نہیں اور پی ڈی ایل شامل نہیں ہے. اس کو اگر شامل کر لیں تو 1.8 اور آپ ایڈ کر رہے, تو اگر ہم 10.4 کی جیسے آپ بات کریے, یا ہمارا خیال ہے 10.5 ہو جائے گا, تو اگر آپ 1.8 ایڈ بھی کر لیں تو ہم کہاں کھڑے ہیں؟ ہم بیسیکلی 12.20 پہ کھڑے ہیں یا 12.30 پہ کھڑے ہیں. 12.30 کے اوپر یہ ملک سسٹینیبل نہیں ہے. اور آپ دیکھیں ابھی ہم نے ایک, اللہ تعالیٰ نے بڑی مہربانی کی, ایک فتح مبین نصیب ہوئی ہے اس ملک کو, لیکن یہ فتح مبین ایسے نہیں ہوتی, اس کی کاسٹ ہوتی ہے, اور وہ کاسٹ ہمیں سب کو اس کنٹریبیوٹ کرنا ہے. ہمارے ہمسایوں میں ٹیکس جی ڈی پی ریشو 18-20% ہے, ہم ہی بدقسمت ہے کہ اسے 10-12% سے اوپر نہیں جانے دینا, اور 10-12 سے اوپر نہیں جائیں گے تو کیا لون لے کے زندہ رہیں گے؟ نہیں رہ سکتے نا سر, اٹس ناٹ سسٹینیبل. مگر لنگڑیال صاحب, نیو ٹیکس میجرز اب 435 بلین, آئی انڈرسٹینڈ 312 ارب تو آپ لوگ کلیکٹ کر لیں گے اپنے تئیں ایف بی آر, لیکن یہ نئے ٹیکسز جو ہے آپ کو لگتے دکھ رہے ہیں سر؟ 390 ارب انفورسمنٹ اگر نہ کی گئی تو یہ اگر جو ہے نا سر, یہ اس کا سوچتے ہوئے بھی ڈر لگتا ہے اس ملک میں سر, 400-500 اضافی ٹیکس لگیں گے پھر ہم پہ؟ نہیں لگانے پڑیں گے, میرا نہیں خیال لگانے پڑیں گے. آئی ایم ویری ہوپ فل کہ میں بتاؤں, آئی ایم ویری ہوپ فل کہ پارلیمنٹ وڈ میک دا رائٹ چوائس. ٹھیک ہے, پارلیمنٹ کیوں چاہے گی کہ نئے ٹیکسز لگیں؟ پارلیمنٹ کا تو بالکل اس میں کوئی مفاد نہیں کہ نئے ٹیکسز لگیں. یہ تو آپ کو کچھ وہ لوگ ہیں جو نان کمپلائنٹ بزنسز ہیں, وہ کوشش کر رہے ہیں کہ جی انفورسمنٹ کی پاورز نہ ملیں یا یہ ریسٹرکشنز نہ لگیں. اچھا, یہ صرف میں آپ کو بتاؤں, یہ بزنس کے بھی خلاف ہے یہ بات. جو اچھے بزنسز ہیں جب نئے ٹیکسز لگیں وہ تو ان کو دینے پڑیں گے. دیر آر گڈ پیپل اینڈ بیڈ پیپل, گڈ کاپس اینڈ بیڈ کاپس. اب بیڈ کاپس کے پریشر کے اوپر یہ تو نہیں ہم کر سکتے کہ لوپ ہول بند نہ کریں. ہم یہ ساری لیجسلیٹو جو چینجز مانگ رہے ہیں, یہ لوپ ہولز بند کرنے کی بات کر رہے ہیں. آئی ایم شیور پارلیمنٹ وڈ میک دا رائٹ چوائس. جو منسٹر صاحب نے کہا, انہوں نے بیسیکلی کہا کہ 2 راستے تھے ہمارے پاس, اس کو اس طرح انٹرپریٹ کیا گیا. آئی ایم شیور ایسا ان کے ذہن میں فیئر نہیں ہے. سر آپ کے منہ میں گھی شکر, مگر دوسری اہم ترین اختیارات آپ نے پولیسیوں کے بھی اختیار لے لیے ہیں. ایف بی آر ہیز گاٹن پاورز ٹو اریسٹ کمپنی ڈائریکٹر, سی ای اوز اینڈ سی ایف اوز. ذرا ایکچولی کلیریفائی کیجئے, اولڈ ورسز نیو لا, نئے قانون میں یہ گرفتاری کا جو آپ کے پاس اختیار ہے, کیا اب آپ تاجروں کو بھی گرفتار کریں گے سر؟ نہیں میڈم, پہلی تو بات یہ ہے کہ نئے قانون میں ایسا کوئی اختیار نہیں ہے. یہ جو آپ نے پڑھا ہے یہ پہلے قانون میں موجود تھا. اچھا, اور یہ تاجروں کو گرفتار کرنے کے لیے یا ٹیکس کلیکشن کے لیے یہ ٹرسٹ بیس نا سر. میری بات سنیں, آپ پرانا لا پڑھیں, 1996 سے ٹیکس کلیریفائی کریں نا سر. اریسٹ کا اختیار ہے, دکانیں بند کرنے کا کہتے تھے, ٹیکس فراڈ کا کیس. ٹھیک ہے, ٹیکس نہ دینے پہ کسی کو گرفتار نہیں کیا جائے گا, ٹیکس اوائڈنس پہ کسی کو گرفتار نہیں کیا جائے گا. ٹیکس فراڈ کے اوپر صرف کیا, دنیا بھر میں ٹیکس فراڈ جو ہے وہ کرمنل افینس ہوتا ہے اور وہ پروسیکیوٹ ہوتا ہے. میں آپ اس کو تھوڑی سی بیک گراؤنڈ بتا دیتا ہوں. ہاں بتائیے سر. دیکھیں ہماری جو سیلز ٹیکس رجیم ہے نا, یہ ٹرسٹ بیسڈ. جی بالکل. نہیں پہلے یہ چھوٹی سی بات سمجھ لیں کہ یہ لا میں ریسٹ کا, پہلے تو آپ دکانیں بند کرنے کی بات کرتے تھے نا سر. آپ کے فورم سے بہت لوگوں تک یہ بات بتائیے سر, آئی وانٹ کلیریفیکیشن. دیکھیں ٹیکس لا میں یہ اختیار آلریڈی موجود تھا, ہم نے اس کو ایکچولی ریسٹرکٹ کر دیا ہے. اور اب ہم نے یہ کہا ہے کہ اے سی ڈی سی کے پاس اختیار نہیں ہوگا, اسے پہلے اپروول لینی پڑے گی اور پہلے انکوائری کرنی پڑے گی اور ہیئرنگ دینی پڑے گی اور کنفرنٹ کرنا پڑے گا, اور اس کی پہلے فائنڈنگز ریکارڈ ہوں گی, پھر ایف آئی آر ہوگی. اس وقت ڈائریکٹ ایف آئی آر کرنے کا اختیار تھا یہ لیجسلیٹو پرپوزل سے پہلے. اگر یہ ہو جاتا ہے تو ایکچولی یہ اختیار کم ہو رہا ہے, بڑھ نہیں رہا. اب لنگڑیال صاحب, آپ کے اتنے میں جذبات کی قدر کرتی ہوں اور آپ کے پیشن کی سر, کہ بھئی نہیں یہ سسٹینیبل, ٹیکس دینا پڑے گا, ملک کیسے چلے گا. بٹ سر یو نو آئی آلسو وانٹ ٹو نو ان ٹرمز آف ایکوٹی, یا آپ نے فیئرنیس کیسے ٹیکسیشن کے نظام میں انشور کی ہے اس بجٹ کے تھرو. پی ڈی ایل انکریز ہے, کاربن لیوی ہے, پھر پراپرٹی, ریل اسٹیٹ, سر ریٹیلرز ہمارے, تعمیراتی لوگ آپ کے, یہ ایکوٹی کہاں ہے سر؟ یہ بڑے بڑے جو مگرمچھ ہیں, the big whales so to say, یہ جاگیردار ہیں, اسٹیٹس, یہ ریل اسٹیٹ کے ریٹیلرز, ٹریڈرز, آپ کہہ رہے ہیں کہ چلو بھائی یہ فراڈ کریں گے تو پکڑیں گے, مگر ہمیں تو ادھر سے سیلریڈ کلاس کو پکڑا ہوا ہے گلے سے نا سر. یہ کنٹریبیوٹ کریں اپنا حصہ ٹیکسیشن کے نظام میں اس ملک کی بقا کے اندر. تو اس حوالے سے آپ لوگوں نے کیا اقدامات اٹھائے ہیں اس بجٹ کے اندر؟ میں عرض کر رہا ہوں, آپ کے ذہن میں یہ ہے کہ آپ کے خیال میں کس کو ریلیف ملی ہے؟ سیلری کو ریلیف ملی ہے؟
جو ایکسیسو سائڈ تھی نامنل. کس کو ریلیف ملی ہے؟ سرچارج پہ ریلیف ملی ہے جو ایکسیسو سائڈ پہ تھا. سپر ٹیکس جو کسی ریجن میں ریجنلی ہم ان کمپیٹیٹیو ہو گئے کارپوریٹ ٹیکس ریٹ، تو مڈ کارپوریٹس کو ریلیف ملی ہے اور وہ بھی بڑی مائنر سی ریلیف ہے. گورنمنٹ نے ریکگنائز کیا ہے کہ سپر ٹیکس جو ہے ہائر سائڈ پہ ہے. گورنمنٹ نے ریکگنائز کیا ہے کہ سیلری کے اوپر ہائر ٹیکسز ہیں. گورنمنٹ نے دو کام کیے، ریکگنائز کیا اور ڈائریکشن سیٹ کی ہے. ابھی کوانٹم کے سینس میں یہ بہت بڑی تبدیلی نہیں ہے، لیکن یہ اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ گورنمنٹ نہ صرف اس بات کے بارے میں کانشیس ہے بلکہ گورنمنٹ اس راستے پہ چلنا چاہتی ہے. اور اس دفعہ انہوں نے لیجسلیٹو پرپوزلز میں جو یہ سیلری کے اوپر ریلیف دیا ہے یا جو ایگریکلچر میں ایک دو پیسٹی سائڈز اور اس کے حوالے سے دیا ہے، یہ دونوں سیکٹرز کی امپورٹنس کو سمجھتے ہیں. اب ریئل اسٹیٹ میں کوئی ایسی چیز نہیں ہم کر رہے. یہ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ اکنامک ٹرانزیکشنز جو ہیں وہ کنٹینجنٹ ہوں گی ڈکلیئرڈ انکم کے اوپر، تو ہم کیا کہہ رہے ہیں کہ جو لوگ ان کاروباروں میں ہیں جہاں وہ انکم ڈکلیئر نہیں کرتے انہیں کرنی پڑے گی. اسی طرح جو ہم انفورسمنٹ کے حوالے سے ویریس ریفارمز کر رہے ہیں، ڈیجیٹلائزیشن کی ریفارم کر رہے ہیں، پیپل کی کر رہے ہیں، ایچ آر کی کر رہے ہیں، وہ ساری اس ابیلٹی آڈیٹرز ہائر کریں وہ اس ابیلٹی کو کریٹ کرنے کے لیے جس میں ہائی نیٹ ورتھ انڈیویجولز کو جو ٹیکس ایویڈ کر رہے ہیں ان کو سسٹم کے اندر لایا جا سکے. تو آپ دیکھیں یہ جو 400-500 بلین میں کہتا ہوں پچھلے سال ہم نے انفورسمنٹ سے اکٹھا کیا ہے، یہ کوئی چھوٹے آدمی سے ہم نے اکٹھا نہیں کیا، یہ بڑے لوگوں سے اکٹھا کیا ہے. جو لٹیگیشن میں لوگ ہارے ہیں 10-10 12-12 ارب روپے کے کیس ہارے ہیں. یہ جو 78 ارب اکٹھا ہوا ہے اس میں کوئی 5,000 10,000 لاکھ 2 لاکھ والا کیس نہیں ہے. یہ سب اربوں روپے کے تھے پیسے جو عدالتوں میں پھنسے ہوئے تھے. اور لٹیگیشن کو سٹیم لائن کر کے ہمیں اٹارنی جنرل صاحب نے بڑا سپورٹ کیا، پرائم منسٹر صاحب کے آفس نے کیا، لا منسٹر نے کیا، اور ہماری اپنی جو لیگل ٹیم ہے اس نے کام کیا. اور میں بہت شکر گزار ہوں عدلیہ کا کہ انہوں نے اس معاملے پہ لٹیگیشن کو تیز کیا. چیف جسٹس صاحب نے خود اس میں انٹرسٹ لیا کہ جو ریونیو کے میٹرز ہیں ان کے اوپر ڈیسیژنز جلدی. یہ تو ٹھیک ہے لنگڑیال صاحب، مگر the problem here right now آپ نے کہا نا کہ آپ کو بڑا تعجب ہوا کہ آپ نے دیکھا 12 لوگوں نے صرف مکمل اپنی ویل سٹیٹمنٹ ادھر جو ہے وہ دی ہوئی ہے. I understand کہ اس کے اندر سے فقط ہمارے صرف اور صرف پولیٹیشنز نہیں ہیں، ادھر بڑے بڑے تگڑے لوگ ہیں سر جو نہیں کچھ ڈکلیئر کرتے. اینڈ یو نو بیٹر دین اینی بڈی ایلس رائٹ ناؤ. اب کمپلائنس جو ہے اس رچ اور پاورفل طبقے کی، یہ تو آڈٹس کی شروع ہوگی نا کہ تھرو ہوگی، اور اس کے اندر پھر آپ کو دیکھنا ہوگا کہ کسی کو خاطر میں نہ لایا جائے. اب ٹریک اینڈ ٹریس ایک بہت بڑی آپ لوگوں کی اس کے اندر جو ایک سکسیس سٹوری ہے. آئی ایم پرسنلی وٹنس ٹو دیٹ بیکاز میں نے اتنا کام کیا ہے شوگر مل اونرز کے اوپر، اور کس طرح یو نو اٹ از اے سیلف سرونگ انڈسٹری بٹوین دا رچ اینڈ پاورفل اینڈ ہاؤ یو نو بیسکلی آئی نو اے لاٹ آف مل اونرز رائٹ ناؤ سر جو ہیں ابھی جو اب باہر آ گئے ہیں کہ بھئی ملیں اپنی اب آ کے بیچیں، بیکاز جو ان کا پورا نظام تھا سر آؤٹ آف دا بکس کا یا ٹیکس تھیفٹ کا وہ تو اب ختم ہو چکا ہوا ہے. یہ سلسلہ جو ہے یہ زبردست آپ لوگوں کی اچیومنٹ ہے. مگر اب شپمنٹ اور سیلز ڈاکیومنٹس ہوں جس کے اوپر آپ لوگوں نے اب کڑی نظر رکھی ہوئی ہے، یہ سارا کچھ آپ ریپلیکیٹ کیوں نہیں کرتے ہمارے ریٹیلرز کے لیے، ہمارے تاجروں کے لیے، ہمارے دیگر تگڑے مگرمچوں کے لیے، بڑے بڑے بزنس مین کے لیے؟ سر ریگریسو میجرز آپ لے رہے ہیں ٹیکسز سے سیلریڈ کلاس کے لیے جن کو گلے سے پکڑا ہوا ہے. آپ یہی محنت کیجئے، ریٹیلرز، ہول سیلرز، ڈسٹریبیوٹرز، ایگریکلچرل میگنیٹس کے اوپر سر ڈنڈا لگائیں، ان کے اوپر فالو کریں، ان کے اوپر محنت کریں. یہ ہماری سیلریوں سے ہر ایک کی ٹیکس کاٹ لینا، اس میں کون سی بڑی اچیومنٹ ہے ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے سر؟ یہ تو دھندا بھی بڑا ہے مگر پھر کنٹریبیوشن بہت کم ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں، دیکھیں جی آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. 2 3 4 سیکٹرز ہیں جو ٹریڈیشنل ٹیکس مافیا سمجھے جاتے تھے، جس میں ایک شوگر ہے، ایک بیوریجز ہے، ایک ٹوبیکو ہے. تینوں پہ کام ہو رہا ہے. آپ کو شوگر کے رزلٹ مل گئے ہیں، بیوریجز کے اور پولٹری سیکٹر کے آپ کے 2-3 مہینوں میں مل جائیں گے. اس پہ کام آلریڈی سٹارٹ ہو گیا ہے. ٹوبیکو پہ انشاءاللہ 1 جولائی سے کام شروع ہو جائے گا. میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا، اس کے لیے آپ کا وقت ضائع ہوگا، بٹ ان سب جگہ ہم پروڈکشن مانیٹرنگ کے اوپر جا رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جس کو آپ کہتے ہیں نا ریٹیل کی طرف، ریٹیل پہ جانے کے 2 طریقے ہیں. ایک طریقہ ہے پرانے والا کہ میں اچھلے کی کسی گلی کے پرانی پچھلی دکان کے اوپر وردی والے بندے بھیج دوں، پولیس والے بھیج دوں، لوگ بھیج دوں اور سرویز کرنا شروع کر دوں. وہ راستہ ہم کئی دفعہ کر چکے، کامیاب نہیں ہوا. آپ دیکھیں ریٹیل پہ کیا بکتا ہے. ریٹیل پہ گڈز بکتی ہیں. گڈز یا امپورٹ ہوتی ہیں یا مینوفیکچر ہوتی ہیں، اسمگل گڈز کے علاوہ کی میں بات کر رہا ہوں. ہم نے اب 2 نئے سسٹم لا رہے ہیں. آپ نے اگر ہمارا ڈرافٹ لا پڑھا ہے تو اس میں ایک ای بلٹی کا نظام ہے اور ایک کارگو ٹریکنگ سسٹم کا نظام ہے. یہ اور ڈیجیٹل انوائسنگ، یہ دونوں مل کے اس بات کو ناممکن بنا دیں گے کہ گڈز ایک بزنس سے ریٹیل یا ہول سیل پہ گئی ہیں اور وہ ٹریک نہ ہو سکیں. تو ہم ایونچولی اسے نو دائی کسٹمر یا KYC ریکوائرمنٹ جو ہے ان کو لاگو کر رہے ہیں. یہ لا میں بھی ہے، رولز میں بھی ہے، اور انشاءاللہ یہ ہم اوپر سے نیچے کی طرف آئیں گے.
اگر میں یہ جنگ نیچے سے اوپر کی طرف شروع کروں گا تو وہ اتنی کامیاب مگر نہیں لنگڑیال صاحب وہ تو ٹھیک ہے، مگر میں برین ڈرین جس کو آپ لوگ اس بجٹ میں تسلیم کر رہے ہیں کہ ہو رہا ہے، آپ لوگ خود وزیر خزانہ نے کہا برین ڈرین کا، وائٹ کالر پروفیشنلز جو ہیں وہ تو افورڈیبل ہی نہیں سمجھ رہے ہیں نا ادھر ملک میں رہنے کے لیے. 5 لاکھ سیلری کے اوپر اگر آپ 1 لاکھ سے زائد ٹیکس کاٹ لیں گے یا 6 لاکھ کے اوپر آپ 1,41,000 کاٹ دیں گے, ہاؤ ول اے پرسن سروائیو؟ ایک نوجوان 25 سے 40 سال کا لڑکا لڑکی کیسے کریں گے سروائیو؟ بجٹ بنا دیں سر, بیس اور فاؤنڈیشن جو ہے ہماری اسکلڈ اکانومی کی یہی سارے ہیں نا. تو the problem here is سر, جو بات 80 ارب سے شروع ہوئی تھی وہ اب آپ پوری ریاست جو ہے ہماری وہ کہاں تک 550 ارب کے اوپر ہم پہنچا چکے ہیں بات کو. ڈو یو تھنک یہ ریلیف آپ صحیح دے رہے ہیں سر سیلریڈ کلاس کو؟ یہ بات درست ہے, ریلیف کم ہے, میں اس سے آپ سے اختلاف نہیں کروں گا. یہ آپ بالکل درست کہہ رہی ہیں. آپ ہم دعا کریں کہ ہم کمپلائنس ریٹ کو, آپ دعا بھی کریں اور ہماری مدد بھی کریں, ہم کمپلائنس ریٹ کو اگلے سال اور بہتر کریں گے اور انشاءاللہ اگلے سال اور ریلیف دیں گے. ٹھیک ہے لنگڑیال صاحب, آئی ریئلی ہوپ کہ یہ کمپلائنس ریٹ بہتر ہو, کیونکہ ورنہ تو اٹس ویری انفیئر. اگر یہ ریلیف آپ کی یہی تھی کہ ایک سیلریڈ کلاس جو ہے وہ مہینے میں اب ایک پیزا خرید سکے گا تو کمال ہی ہے سر. بتائیے پاکستان کی نیشنل سیونگز کے حوالے سے بھی بتائیے سر. ہماری نیشنل سیونگز یو نو ان ٹرمز آف جی ڈی پی پہلی بڑی گھٹ ہیں, بڑی کم ہے, 14% ہیں غالباً, خطے میں 20-25% ہے یہ. لیکن اب آپ ان سیونگز کے اوپر بھی ود ہولڈنگ ٹیکس لگائیں گے اور انٹرسٹ پیمنٹ, تو ڈسکریج نہیں ہوگا یہ معاملہ سارا؟ 15 سے 20% آپ نے کر دیا ہے. پھر ملین جو آپ دیکھ رہے ہیں, اگر کسی کی انکم ہوگی انٹرسٹ کے تھرو 1.5 کی جگہ آپ 2 لاکھ دینے پڑیں گے اسے. لیکن پاکستان میں ہم دیکھ رہے ہیں جتنے بھی لوگ ہیں سر, بیوائیں ہیں, انڈیویجولز ہیں, بہت سے لوگ ہیں, ان کی فقط یہی سول انکم ہے, there is nothing else beyond that, جس سے چولہے اور کچن ان کے چل رہے ہیں. Is it fair? میں بتاتا ہوں. پہلی بات یہ ہے کہ جو نیشنل سیونگ سکیمز ہیں نا, جہاں جنرلی پینشنر بیوائیں پیسے رکھتے ہیں, ان کے اوپر یہ اصول لاگو نہیں ہوگا. یہ ود ہولڈنگ ٹیکس ہے جس کا ریٹ ہم نے 15 سے 20, وہاں پہ وہی ریٹ رہے گا جو پہلے تھا. سو نیشنل سیونگ سکیم کو ہم نے اس سے باہر کر دیا ہے. اسی طرح جو سیونگ کی اس ٹائپ کی سکیمز ہیں جو چھوٹے طبقے کے لوگ استعمال کر رہے ہیں, جو تھوڑی انکم والے, ان کو ہم نے اس سے باہر کر دیا ہے. ہم کس کو کر رہے ہیں؟ دیکھیں 2 طرح کی انکمز ہیں, ایک ایکٹیو انکم ہے, ایک پیسو انکم ہے. ایک طریقہ یہ ہے کہ ایک بندہ اپنے, اس کے پاس 10 کروڑ ہے, وہ بزنس میں لگاتا ہے, امپلائمنٹ جنریٹ کرتا ہے, ایکٹیویٹی کرتا ہے, اور اس سے پیسے, اسے ہم کہتے ہیں تم سے 29% ٹیکس لیں گے. لیکن وہ بندہ اسے منی مارکیٹ میں لگا دیتا ہے اور اس کے اوپر انٹرسٹ انکم کھاتا ہے, دن کو گواف کھیلتا ہے. ہم اسے کہہ رہے ہیں کہ نہیں آپ سے تو 15% لیں گے. یہ بات مناسب نہیں ہے, یہ ڈسپیرٹی ہے, یہ ریونیو میئر ہے ہی نہیں. یہ ایکٹیو اور پیسو انکم کے درمیان ڈسپیرٹی کو کم کرنے کی کوشش ہے. آف کورس اس سے کچھ ریونیو بھی آئے گا, بٹ وی آنیسٹلی وانٹ کہ دا سیونگ جو اتنا کم ریٹ ہے, دو سیونگ شوڈ turn into investments, and investments should go into businesses, into either stocks or equity. That is how the economy would go. اگر لوگوں نے اپنی سیونگ کو, جس کی جو بھی سورس ہو, اس کو صرف منی مارکیٹ کے اندر انویسٹ کرنا ہے اور انٹرسٹ انکم کے اوپر گزارا کرنا ہے, تو وہ اسینشلی اکنامک گروتھ کا انجن نہیں بن رہا. یا تو ہمارے ملک کا سیونگ ریٹ ہوتا 50%, ہم کہتے ہیں چلے کوئی بات نہیں. ہمارے پاس سیونگ ریٹ از سو لو, اٹ از سو پریشیس. وہ کہتے ہیں it was so little that it couldn't be left alone. So it can't be left alone to be invested into money market. Had it been so many, I would not have cared. Actually, I care more because the interest rate is low, because the saving rate is low. بہت بہت شکریہ لنگڑیال صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ نے گفتگو سنی انفورسمنٹ, جس طرح وزیر خزانہ نے ہمیں پرسوں بتایا, آج FBR کے چیئرمین بھی اسی امپلیمنٹیشن اور انفورسمنٹ کے اوپر ہی توجہ دے رہے ہیں. بہت بڑے فیصلے ہیں, لیکن اس سے بھی بڑی ول چاہیے کہ واقعی امپلیمنٹ کیا جا سکے. قانون تمام تر موجود ہیں, لیکن وہ ول نہیں موجود ہوتی کہ اشرافیہ کو پکڑا جا سکے, ان سے وہ ٹیکس اکٹھا کیا جا سکے, اپنے ووٹ بینک کو جو ہے ڈینٹ لگایا جا سکے. وہ ووٹ بینک جو تاجروں پر مبنی ہے, بڑے بڑے بزنس مین پر مبنی ہے. اور ایک پالیسی اس ملک میں, یو اسکریچ مائی بیک آئی اسکریچ یورز, ہمیشہ سے موجود رہی ہے. مفتاح اسماعیل بحیثیت وزیر خزانہ, جب انہوں نے فکس ٹیکس رجیم تاجروں کے حوالے سے لگانے کی کوشش کی, تو مریم نواز شریف صاحبہ نے ان کو ایکس کے تھرو ریورس کرنے پر مجبور کر دیا اس پالیسی کے اوپر. مگر بہرحال بگ ڈیسیشنز ڈو میٹر. مثال دے دیتے ہیں آپ کو, ناظرین, منموہن سنگھ جو کہ ماڈرن فادر آف ماڈرن انڈیا جو ہیں اکانومی کے تصور ہوتے ہیں, انہوں نے 3 اہم ترین فیصلے لیے تھے 1990 میں ایز فائنانس منسٹر. ایک انہوں نے کہا تھا کہ کرنسی کو ڈی ویلیو کرتے ہیں, دوسرا انہوں نے امپورٹ ٹیرفز کو ریڈیوس کر دیا تھا, اور تیسرا پرائیویٹائز, نجکاری کی تھی اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز کی.
ہم نے تو ان تینوں میں سے صرف ایک کام کیا ابھی تک, امپورٹ ٹیرفس کو جو ہے ہم لوگوں نے ایڈریس کیا ہے, وچ از آف کورس بڑا سلیکٹڈ سیکٹرز کے لیے. وہ بھی ورلڈ کیوں ان کو کہتی ہے دا فادر آف انڈین نیشن اور دا گائے ہو ٹرنڈ اراؤنڈ دا انڈین اکانومی؟ ایکسیڈنٹل پرائم منسٹر بھی کہتی ہے سر, بٹ واٹ ہی ڈیڈ چینجڈ انڈیا فار ایور. منموہن سنگھ نے فیمسلی, ایک بڑی پاپولر ان کی بات تھی, انہوں نے یہ کہا تھا پہلی بجٹ سپیچ میں اپنی 1991 کے اندر کہ دنیا کی کوئی بھی طاقت, نو پاور آن ارتھ کین اسٹاپ این آئیڈیا whose time has come. صرف اس سوال کے ساتھ آج اجازت لوں گی کہ ہمیں یہ طے کرنا ہے, کیا یہ ہمارا وقت ہے؟ Has our time come? Good night, اللہ حافظ.